अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आपने मेहनतकश मज़दूर तो बहुत देखे होंगे जो दिन भर भारी सामान उठाकर इधर उधर ले जाते हैं, लेकिन क्या आपने ऐसा मेहनती और गरीब इंसान देखा जो अपनी मजदूरी के बाइस अपना लोहा मनाने में कामयाब हुआ और एक बिजनेसमैन बना। स्मार्टफोन की दुनिया में रहने वाले नाजरीन, क्या आपने कभी सोचा कि पहला फ़ोन किसने मुतारिफ़ करवाया? एक छोटा सा मशीनी पुर्जा जिसने सफ़र को आसान कर दिया, किसने मुतारिफ़ करवाया और इसमें उसको कितनी तगदो करना पड़ी। आज हम कुछ ऐसे ही मौजू लेकर हाजिर हुए हैं। मेरा नाम है अमाद और आप देख रहे हैं दी माई डिवाइस। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। इलेक्ट्रिसिटी बल्ब। दोस्तों, हर कामयाब इंसान को बहुत सी नाकामियों की ठोकरें खाना पड़ती हैं। इस फहरिस्त में इस अजीम साइंसदान का नाम भी आता है। हाजरीन, मैं थॉमस एडिसन की बात कर रहा हूँ। बचपन से ही इसको बेवकूफ़ माना जाता था क्योंकि इसकी हरकतें अजीब व गरीब होती थीं। थॉमस दुनिया में कुछ नया करना चाहता था। इसकी एक छोटी सी मिसाल ये है कि एक बार बचपन में थॉमस ने चिड़िए को कीड़े मकोड़े खाते देखा और उसके जहन में ये बात बैठ गई कि कीड़े मकोड़े खाने से ही ये उड़ पाती है। तो उसने काफ़ी कीड़े मकोड़े इकट्ठे किए और उसका जूस बनाया और अपने दोस्त को पिला दिया, लेकिन उसका दोस्त बीमार पड़ गया और थॉमस को काफ़ी शर्मिंदगी उठाना पड़ी। दोस्तों, थॉमस ने ट्रेन में अखबारात भी बेचे और सब्जियां वगैरह भी लगाई। उसके बाद उसको एक केमिकल फैक्ट्री में छोटे से पैमाने के ऊपर नौकरी मिल गई। दोस्तों, थॉमस को अपनी किस्मत आजमाने का उस वक्त मौका मिला जब उस कंपनी की एक मशीन ख़राब हो गई। थॉमस ने अपने मालिक से इसको चेक करने की दरख्वास्त की। मालिक ना कहते कहते भी फिर मान गया और उस अनपढ़ इंसान ने इस मशीन को दोबारा रवा दवा कर दिया। कंपनी का मालिक परेशान होने के साथ साथ बहुत खुश भी हुआ और बाकी मशीनों की जिम्मेदारी भी उसको सौंप दी। थॉमस एक साइंसदान बनना चाहता था, लेकिन उसको कोई भी ज़हीन इंसान अपने पास रखने को तैयार नहीं। दोस्तों, उसका हाफजा, उसमें कॉन्फिडेंस की बहुत कमी थी और हाफजा भी बहुत कमज़ोर था। इसकी एक और छोटी सी मिसाल बताता चलो कि बैंक में एक बार थॉमस बिल जमा करवाने गया और बैंकर ने जब उसका नाम पूछा तो थॉमस के हाथ पांव फूल गए और उसके करीब वाले लोगों ने उसका नाम बताया कि इसका नाम थॉमस है। लेकिन ऐसी बहुत सारी गलतियां करने के बावजूद थॉमस का पहली बार इलेक्ट्रिसिटी बल्ब का एक कामयाब तजर्बा किया और उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी बल्ब और बहुत छोटी छोटी चीज़ें बनाई जो हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल होती हैं। सन 1921 में जब थॉमस का इंतकाल हुआ तो पूरे शहर में इसके गम में लाइट्स ऑफ कर दी गई और मोमबत्तियों को जला दिया गया। चलते हैं अगले मौजू की तरफ। दोस्तों, आजकल स्मार्टफोन का ज़माना है, पर क्या आप जानते हैं कि पहला फ़ोन किसने बनाया और इन कोशिशों में उसका साथ किसने दिया? दोस्तों, दुनिया में जिस इंसान ने पहला फ़ोन मुतारिफ़ करवाया उसका नाम मार्टिन था। इससे पहले वायरलेस रेडियो वगैरह इस्तेमाल किए जाते थे जो कि ख़ास तौर पर हसास इदारे यानी कि अफवाज और खुफिया इदारों के पास मौजूद होते थे। पर यह फ़ोन दुनिया में पब्लिक में पहली बार मुतारिफ़ करवाया गया। मार्टिन ने अपना पहला फ़ोन मोटोरोला कंपनी के साथ मिलकर मुतारिफ़ करवाया और पहली कॉल अपने ही ऑफिस में मिस्टर जॉर्डन को की और इस कामयाबी का इत्तला दी। और फिर मोटोरोला ने मार्टिन को अपनी ही कंपनी में सीईओ का ओहदा दे दिया ताकि हमारी कंपनी को और परवान चढ़ाया जा सके। 1979 में टोक्यो ने मोबाइल फ़ोन की कंपनी का आगाज़ किया और उसके बाद 1982 और 1983 में डेनमार्क, नॉर्वे और स्वीडन जैसे मुल्कों ने इस कंपनी को खोलने का फैसला किया। दोस्तों, पहला फ़ोन जो मार्केट में इसकी कीमत तकरीबन 2 लाख के करीब रखी गई थी और अजीब बात यह है कि इसको 10 घंटे लगते थे चार्ज होने में और तकरीबन 20 से 25 मिनट ही कॉल पर बात हो सकती थी। दोस्तों, इसकी बैटरी आजकल के मोबाइल की बैटरी से 40% भारी थी। इसके बाद जोक दर जोक मोबाइल भी अच्छे होते गए और इनमें स्मार्टनेस के साथ साथ इनका वज़न भी कम होता गया। दोस्तों, मार्टिन को इस कारनामे की वजह से गोल्डन प्राइज से भी नवाजा गया। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट मौजू की तरफ। दोस्तों, शुरू से ही साइकिल को मुख्तलिफ डिज़ाइन में बनाना शुरू किया गया। इस
کو اسپیڈی مشین بھی کہتے تھے، کیونکہ اس وقت گاڑیوں کا وجود نہیں تھا اور لوگ اونٹوں اور گھڑ سواری پر ہی اپنا سفر طے کرتے تھے۔ دوستو، پہلی سائیکل کے بنانے کے دعوے دار تو بہت ہیں، ان میں سے کچھ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ پہلی سائیکل 1418 میں بنائی گئی، جس میں 4 پہیے تھے جو گڑاڑی کی شکل میں آپس میں جڑے ہوئے تھے۔ اس کے بعد 400 سال کے گزرنے کے بعد 1813 میں ایک اور سائیکل متعارف کروائی گئی، جس کو بنانے والے کا نام کرل ٹریس تھا۔ اس کے بعد سائیکل کو بہتر بنانے کے لیے کافی نمونے سامنے لائے گئے۔ دوستو، 1863 میں ایک بون شیکر نامی انسان نے ایک سائیکل بنائی جس کی شکل آج کل کی سائیکل سے کافی متشابہت رکھتی تھی، پر اس کے ٹائر لوہے کے تھے اور اس پر سفر کرنا زیادہ کمفرٹ نہیں تھا۔ پھر ایک نیا شاہکار سامنے آیا جو 1870 میں بنایا گیا، جس کا اگلا ٹائر پچھلے ٹائر کی نسبت بہت بڑا تھا، لیکن اس کی خاص بات یہ تھی کہ اس کے ٹائر پر ربڑ چڑھے ہوئے تھے اور اس وقت کی وہ کامیاب سائیکلوں میں شمار کی گئی۔ پھر آہستہ آہستہ سائیکلوں میں بہتری آنے لگی اور اس کے بعد جب سائیکل کی ساخت مکمل طور پر ٹھیک ہو گئی، پھر اس کو چلانے کے زور کو ختم کرنے کی کھوج میں لگ گئے اور پھر گیڑوں والی سائیکل وجود میں آ گئی تاکہ لوگ اس پر زور کم اور انجوائے زیادہ کر سکیں۔ پھر سائنسدانوں کے مطابق روزانہ آدھا گھنٹہ سائیکل چلانے سے دل کی بیماریاں اور بلڈ پریشر سے بھی بچا جا سکتا ہے۔ دنیا میں سب سے زیادہ سائیکل چلانے کا جس کو اعزاز حاصل ہے، اس کا نام بروڈن جون ہے، جو 50 کلومیٹر ہر گھنٹے کی رفتار سے سائیکل چلا سکتا ہے۔ اگلے موضوع پہ جانے سے پہلے سجنوں، متروں، بہنوں، پڑاؤ، ماؤ، میری ایک تاڑینال درخواست ہے کہ میرا چینل سبسکرائب لازمی کر دینا۔ چلتے ہیں نیکسٹ اپنے موضوع کی طرف۔ جب انسان بہت محنت کر کے بھی ناکام ہو جاتا ہے تو اس کا عزم اور پختہ بن جاتا ہے کہ وہ کامیاب ہو کر دکھائے گا۔ ایسی ہی کہانی ایک ایسے غریب انسان کی ہے جس کا نام کرنل ہارلینڈ تھا، جس کا ایک مشہور برانڈ KFC ہے جو پوری دنیا میں بہت پسند کیا جاتا ہے۔ دوستو، کرنل ہارلینڈ 1870 میں امریکہ میں پیدا ہوا۔ ایک غریب خاندان سے تعلق رکھنے والا یہ شخص اپنے والد کو بھی نہ اچھے سے دیکھ سکا، کیونکہ جب وہ 6 سال کا تھا تو ہارلینڈ کے والد دنیا سے پردہ کر گئے تھے۔ ماں فیکٹری میں کام کرنے لگی اور ہارلینڈ اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کا خود ہی رہبر بنا۔ آخرکار اس کی ماں نے دوسری شادی کر لی اور تبھی اچھے سلوک نہ ملنے کی بنا پر کرنل نے اپنا گھر چھوڑنے کا فیصلہ کیا۔ بڑوں کا پیار نہ ملنے سے وہ کافی چڑچڑے ہو چکے تھے، اس وجہ سے بہت ساری جاب سے نکال دیے گئے۔ ہر کسی سے لڑائی کر لینا، سینئر کی بات نہ ماننی، یہ سب کرنل کے اندر رچ بس چکا تھا۔ دوستو، پھر کرنل نے اپنا کاروبار کرنے کا سوچ لیا اور ایک لیمپ کی کمپنی بنا لی جس میں وہ لیمپ تیار کرتے تھے، پر کرنل کی قسمت نے یہاں بھی ان کا ساتھ نہیں دیا، کیونکہ ایسی ایک اور کمپنی لیمپ بنانے میں مشغول تھی جس کے پہلے سے ہی بہت چرچے تھے۔ پھر انہوں نے ایک چکن فرائی کا ریسٹورنٹ کھولا جس کا نام KFC رکھا گیا، یعنی کہ کینٹکی فرائیڈ چکن۔ دوستو، کینٹکی اس جگہ کا نام تھا جہاں ان کی رہائش تھی۔ ریسٹورنٹ پروان چڑھنے لگا تو انہوں نے ایک ساتھ ہوٹل بھی کھول لیا۔ بدقسمتی سے ہوٹل میں آگ لگ گئی اور آگ نے ریسٹورنٹ کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ اب ان کے پاس کچھ نہ تھا، پر پھر بھی اس باہمت شخص نے اپنے کاروبار کو دوبارہ چمکایا اور آئیڈیاز لے کر مختلف لوگوں سے ملنے لگا اور ان کو اپنی فرینچائز خریدنے کا بول دی۔ آخرکار ایک بندہ اس کام میں انٹرسٹڈ نکلا اور دیکھتے ہی دیکھتے بہت سی فرینچائز بیچ دی گئیں۔ جی دوستو، KFC کا بانی کرنل ہارلینڈ ہی تھا، جو بہت ناکامیوں کے بعد اپنے آپ کو منوانے میں کامیاب ہوئے۔ وہ پنجابی کی مثال ہے نا کہ ہیلا کرو گے تو اللہ وسیلہ بنائے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی دوستو، اپنے میزبان دی میڈی وائس کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔